अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप जानते हैं कि हम बहारिस्तान उर्दू की 12वीं किताब, जिसमें कसीदा दर मदाई बहादुर शाही ज़फ़र, उनके अशारों की, उस कसीदे के अशारों की तशरीह करने की हम कोशिश करेंगे। आज हम 21वां शार पढ़ने की कोशिश करेंगे। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, क्या सागिर रंगीन को किया जल्द महिया, नरगिस ने सरसों ही हथेली पे जमाई। नरगिस एक फूल का नाम है। अजीज तलबा व तालिबात, नरगिस ने अपनी आँखों से बहुत जल्द रंगीन शराब का प्याला भरकर पिलाने के लिए मुहैया करवा दिया है। सरसों हथेली पे जमाना यानी बहुत तेज़ी से काम लेना। अजीज तलबा व तालिबात, आगे बढ़ने की हम कोशिश करेंगे। होती मुतहम्मिल नहीं एक सागर गुल की, होती मुतहम्मिल नहीं एक सागर गुल की, शाख गुल अहमर की नज़ाकत से कलाई। इसमें फरमाते हैं कि सुर्ख फूल जिस शाख पर खिला है, वो शाख इस कदर नरम और नाजुक है कि सुर्ख फूल के जाम का बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकती है। सुर्ख फूल का जाम शायर ने शराब की सुर्खी की मुनासबत से कहा है, और क्या खूब कहा है। एजाज नौ अंजी मुतारिब से चमन में, हर खार की हो नोक ज़बान शेर नवाई। एजाज नवा नजी मुतारिब से चमन में, इसमें गाने वाले का जिक्र हो गया है। उन्होंने इस शेर में फरमाया है कि गाने वाले की हसीन आवाज़, जो भी कोई गाना गाता है तो उसकी हसीन आवाज़ जो होती है, वो मोजे के तौर पर हर कांटे की नोक में ज़बान आ गई है, और वह भी शेर कहने लगा है। हैरत की नहीं जाए कि दीवार चमन पर, हर ताइर तस्वीर करे नगमे सरमाई। शायर फरमाता है कि जब माहौल इस कदर सहर अंगेज हो तो इसमें कोई हैरानी की बात नहीं कि चमन की दीवार पर बनी हुई परिंदों की तस्वीर भी गाना शुरू करें। शाह तेरे जलवे से है ये ईद को रौनक, आलिम ने तुझे देख के है ईद मनाई। ए बादशाह अजीम, ए बादशाह अजीम, ईद की तमाम रौनकें तुम्हारे ही जलवे की वजह से हैं, और तेरा दीदार करके ही तमाम दुनिया ने ईद मनाई। गोया ईद से ज़्यादा खुशी लोगों को तुम्हारे दीदार की है। तुम्हारा दीदार करना लोगों के लिए ईद से कम नहीं है। अजीज़ तलबा व तालिबात, शेर नंबर 26 कहते हैं, मह नौ जिसे अबरू ने वो तेरी, कि आईना चरख में है अक्स नुमाई। लोग जिसे नया चांद कहते हैं, वो शायद तुम्हारी हिलाल जैसी आबरू का ही परतव है, जो कि आसमान के आईने में नज़र आता है। परतव है तेरे जाम मैं ऐश सरबाम, बेसागर जमशीद करे कार्रवाई। ए बादशाह अजीम, बहादुर शाही ज़फ़र की तरफ इशारा है यहाँ पे। ए बादशाह अजीम, तेरे जमाल के परतव से जाम जमशीद के बगैर ही तेरी महफिल में ऐशो अशरत के शराब जाम करम करने लगा है। टपके लबे सागर से वो कतरे कर दी शक्ल, हो मिस्ल फलक जिसमें तमाशाई खुदाई। ए बादशाह, तुम्हारे जाम से टपकने वाले दुनिया की तरह गोल गोल कतरे पे खासियत रखते हैं कि इनमें सारी खुदाई तमाशाई हो सकती है। चुनांचे आसमान की ये खुसूसियत उन कतरों में मौजूद है
جس طرح آسمان میں بے شمار ستاروں کا نظارہ دکھائی دیتا ہے، اسی طرح ان قطروں میں بھی ساری خدائی دیکھی جا سکتی ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، کیا علم سمائے تیرا سینے میں فلک کے، دریا کی کہاں ہو سکے کاسے میں سمائی۔ تمہارا علم اتنا وسیع ہے کہ آسمان کے سینے میں بھی نہیں سما سکتا۔ گویا تمہارا علم ایک دریا کی طرح ہے، اور اس کے سامنے آسمان کی حیثیت پیالے سے زیادہ نہیں ہے، اور دریا پیالے میں نہیں سما سکتا ہے۔ پڑھتا ہوں تیرے سامنے وہ مطلع موضوع، ہست کہیں سن کے بہائی و سنائی۔ میں تمہارے سامنے اب وہ موضوع مطلع پڑھتا ہوں جسے سن کر بہائی اور سنائی جیسے مشہور شاعر بھی مرحبا اور واہ واہ کہیں گے۔ یوں کرسی زر پر ہے تیری جلوہ نمائی، جس طرح کہ مصفی ہو سر رحل تائی۔ اے بادشاہ سلامت، تم نے سونے کی کرسی پر اس طرح سے جلوہ افروز ہو جیسے قرآن پاک کا نسخہ سنہری رحل پر رکھا ہو۔ رکھتا ہے تو دست سکھا سامنے جس کے، ہے بحر بھی کشتی ہے وہ پھل کے از بحر گدائی۔ تیری سخاوت کا عالم یہ ہے کہ سمندر اپنے ہاتھ میں بھیک مانگنے کی پیالی لیے ہوئے تمہارے سامنے بھکاری بن کر کہتا ہے، گم رہ کو ہدایت جو تیری راہ پہ لا دے، رہزن بھی اگر ہو تو کرے راہ نمائی۔ تمہاری ہدایت کا یہ عالم ہے کہ اگر کسی لٹیرے کو بھی ہدایت کرے تو اس پر اس قدر اثر ہوگا کہ وہ لوٹنا چھوڑ کر رہنمائی کرنے والا بن جائے گا۔ تا ناخن شمشیر نہ ہو ناخن تدبیر، دشمن کی تیری ہو نہ کبھی عقدہ کشائی۔ اس شعر میں فرماتے ہیں کہ اے بادشاہ سلامت، بادشاہ کی تلوار کی تعریف ہے یہ۔ کہتے ہیں کہ جب تک تمہاری تلوار کا ناخن یعنی تلوار کی تیز دار تدبیر کا سبب بن جائے تب تک دشمن کی مشکل حل نہیں ہو سکتی۔ خورشید سے افزوں ہو نشاں سجدے کا روشن، گر چرخ کرے در کی تیرے ناسی اقصائی۔ اگر آسمان تمہارے دروازے پر آ کر اپنا ماتھا رگڑے تو اس کے ماتھے پر جو نشان پڑے گا وہ اتنا روشن ہوگا کہ سورج بھی اس کے سامنے مانند پڑ جائے گا۔ عکس رخ روشن سے تیری جو ید بیضا، کرتا ہے کف آئین اعجاز نمائی۔ اس شعر میں فرماتے ہیں تمہارے روشن چہرے کا عکس اگر آئینے کی ہتھیلی پر پڑے تو وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزہ نما ہاتھ کی طرح معجزہ دکھانے لگے گی۔ اس شعر میں بادشاہ کے چہرے کے حسن کی تعریف دلکش اور دل فریب انداز میں کی گئی ہے۔ کرتا ہے تیری نظر صدا نقد سعادت، ہے مشتری چرخ کی کیا نیک کمائی۔ اس شعر میں فرماتے ہیں کہ یہاں تک کہ آسماں کا سیارہ مشتری بھی اپنی حلال کمائی نذرانے کے طور پر تمہارے سامنے پیش کرتا ہے۔ ایک مرغی ہوا کیا ہے کہ سمیرگ نہ چھوڑیے، گر سرب ہوا ہوئے تیرا تیر ہوائی۔ اگر تو ہوا میں تیر بھی چلائے تو چھوٹے پرندے کی تو بات ہی نہیں بلکہ بڑا جسم والا پرندہ بھی شکار ہو جائے۔ اس شعر میں بادشاہ کے تیر و تفنگ کی تعریف کی گئی ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، آج اتنا ہی، کل پھر اسے آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔